गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। तो उर्दू क्लास में आप सभी बच्चों का खुश आमदीद है। प्यारे बच्चों, आज एक अलग वीडियो के साथ मैं आपके सामने हाज़िर होता हूँ। तो आज का जो हमारा मौजू है वो है मीर अमन दहलवी की हालात ज़िंदगी और अदबी खिदमात। ठीक है, तो सबसे पहले हम मीर अमन दहलवी की हालात ज़िंदगी पर रोशनी डालते हैं और उसके बाद अदबी खिदमात। तो स्टार्ट करते हैं, हम शुरू करते हैं। हम उर्दू नसर की तारीख़ में मीर अमन को वही मकाम हासिल है जो उर्दू शायरी में मीर तकी मीर को हासिल है। यानी अगर हम मीर अमन की बात करें तो मीर अमन को उर्दू नसर में इतना बड़ा कमाल हासिल है जैसे उर्दू शायरी की बात करें हम मीर तकी मीर को हासिल है। यानी उर्दू शायरी में मीर तकी मीर को यानी शायरी का बहुत बड़ा शायर तस्लीम किया जाता है, तो इसी तरह से मीर अमन को उर्दू नसर का बहुत बड़ा अदीब माना जाता है। मीर अमन ने उर्दू ज़बान को पेचीदा और मुश्किल तर्ज़ तहरीर से निकाल कर सादा और फितरी रास्ता दिखाया। तो मीर अमन ने क्या किया, यानी उर्दू ज़बान को के अंदर जो पेचीदा और मुश्किल तर्ज़ तहरीर थी इससे निकाल कर, यानी जो मुश्किल ज़बान उर्दू के अंदर लिखी गई थी उससे उर्दू को निकाल कर एक सादा एक आसान सांचे पर लाकर खड़ा कर दिया। तो अब रहा इब्तदाई हालात, यानी मीर अमन के इब्तदाई हालात कैसे थे। ठीक है, तो मीर अमन का असली नाम अमानुल्लाह था, वो दिल्ली में पैदा हुए। तो मीर अमन का जो असली नाम था वो मीर अमानुल्लाह था। मीर अमन जो है वो कहाँ पैदा हुए, दिल्ली में पैदा हुए। जब अहमद शाह अब्दाली के हमलों और मरहटों की शोरिश की वजह से दिल्ली उजड़ी तो मीर अमन अपने आबाई शहर को छोड़कर ज़रियाई माश की तलाश में अज़ीम आबाद पटना चले गए और फिर वहाँ से कलकत्ता पहुँचे। ठीक है, यानी अहमद शाह अब्दाली, जब अहमद शाह अब्दाली के हमलों और मरहटों की शोरिश की वजह से, अब शोरिश का माने क्या होता है, यानी शोरिश होता है यानी हंगामा, शोरो गुल। ठीक है, मरहटों ने जब शोरो गुल उठाया था, इन्होंने हंगामा उठाया था, तो जिसकी वजह से दिल्ली के हालात जो है वो उजड़ गए, दिल्ली के हालात जो है वो अबतर हो गए। तो इन हालात को देखकर मीर अमन क्या हुआ, अपना आबाई शहर जो दिल्ली है उसको छोड़कर कहाँ चले गए, ज़रियाई माश यानी रोज़ी रोटी की तलाश में अज़ीम आबाद पटना चले गए और फिर वहाँ से कलकत्ता पहुँचे। फोर्ट विलियम कॉलेज से वाबस्तगी। अब जब मीर अमन कलकत्ता पहुँचे तो वहाँ उनका वाबस्ता किससे हुआ, फोर्ट विलियम कॉलेज से। ठीक है, तो कलकत्ता में मीर अमन की मुलाकात डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट से हुई। यानी जब मीर अमन कलकत्ता में पहुँचे वहाँ पर डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट से उनकी मुलाकात हुई जो फोर्ट विलियम कॉलेज में एक शोबा के सरबराह थे। यानी डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट जो थे फोर्ट विलियम कॉलेज में एक शोबा के सरबराह थे। मीर अमन को 4 मई 1801 ईस्वी को कॉलेज में मीर मुंशी मुकर्रर किया गया। तो मीर अमन को 4 मई 1801 ईस्वी को फोर्ट विलियम कॉलेज में मुंशी की हैसियत से मुकर्रर किया गया। लफ्ज़ मुंशी का मतलब होता है यानी एक मुहर्रिर की हैसियत से, एक लिखने वाले की हैसियत से इन्हें मुलाजमत मिल गई। यहीं उन्होंने वो शाहकार तख्लीक किए जिन्होंने इन्हें उर्दू नसर का लाजवाल सतून बना दिया। तो मीर अमन ने इस कॉलेज में रहकर ऐसे बड़े बड़े कारनामे अंजाम दिए जिसकी वजह से उर्दू नसर का लाजवाल सतून जो है इन्हें बना दिया। अब मशहूर तसानीफ़, यानी मीर अमन ने जो तसानीफ़ लिखी है जो बहुत ज़्यादा मकबूल और मशहूर हुई है। ठीक है, तो मीर अमन की शोहरत का दारोमदार 2 बड़ी किताबों पर है। यानी मीर अमन को अगर शोहरत हासिल हुई है, मकबूलियत हासिल हुई है, तो इसका दारोमदार जो है वो 2 बड़ी किताबों पर है जो मीर अमन ने लिखी है। नंबर 1 कौन सी है, बागो बहार। ठीक है, बागो बहार 1802 ईस्वी में लिखी है। ये फ़ारसी किस्सा चहार दरवेश का उर्दू तर्जुमा है। यानी ये जो बागो बहार है ये किस्सा चहार दरवेश है जो फ़ारसी ज़बान में लिखी गई है, इसका उर्दू तर्जुमा किया था और उसका नाम बागो बहार रखा है। ये किताब अपनी सादा सलीस
اور بامحاورہ زبان کی وجہ سے اردو نثر کی تاریخ میں سنگ میل ثابت ہوئی۔ تو یہ کتاب جو باغ و بہار کے نام سے انہوں نے نام رکھا، یہ کتاب اپنی سادہ آسان زبان اور بامحاورہ زبان کی وجہ سے اردو نثر کی تاریخ میں سنگ میل ثابت ہوئی۔ سنگ میل کا مطلب ہے یعنی بڑی کامیابی اسے حاصل ہوئی۔ اس میں دہلی کی تہذیب و معاشرت کی جیتی جاگتی تصویریں ملتی ہے، یعنی اس کتاب کے اندر دہلی کی تہذیب و معاشرت یعنی دہلی کا رسم و رواج، کلچر، وہاں پہ جب حالات بگڑے تو کیسے حالات بنے، تو ساری تصویر جو ہمیں اس کتاب کو پڑھ کر ہمیں پورا پتہ چلتا ہے۔ ایسا لگتا ہے جیسے ہم اس تصویر کو اپنی آنکھوں کے ذریعے دیکھ رہے ہیں۔ نمبر 2 گنج خوبی ہے۔ یہ ملا حسین وائز کاشفی کی فارسی کتاب اخلاق محسنی کا اردو ترجمہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو گنج خوبی ہے یہ ملا حسین وائز کاشفی کی ایک فارسی کتاب ہے جس کا نام اخلاق محسنی کا اردو ترجمہ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ گنج خوبی جو ہے یہ نام رکھا کس نے، جب میر امن نے اس کتاب کو اخلاق محسنی کا ترجمہ اردو میں کیا اور اس کا نام کیا رکھا، گنج خوبی۔ اگرچہ یہ کتاب باغ و بہار جیسی مقبولیت حاصل نہ کر سکی، یعنی باغ و بہار کو بہت زیادہ مقبولیت حاصل ہوئی، بہت زیادہ شہرت حاصل ہوئی، تو اس طرح گنج خوبی کو زیادہ مقبولیت حاصل نہ ہوئی، لیکن اس کی اہمیت سے ہم انکار نہیں کر سکتے ہیں۔ اوکے، اس کے بعد آ گیا آپ کا ادبی خدمات۔ ابھی تک حالات زندگی پڑھی تھی ہم نے، اس کی تصانیف جن کی وجہ سے میر امن کو شہرت ملی ہے، تو اب اس کی ادبی خدمات ہے، ٹھیک ہے۔ تو نمبر 1 پوائنٹ ادبی خدمات، سادہ و سلیس زبان، یعنی میر امن نے ہمیشہ سادہ اور آسان زبان استعمال کی ہے۔ میر امن سے پہلے اردو نثر بہت مشکل اور بوجھل تھی، یعنی میر امن سے پہلے اردو نثر جو تھی بہت مشکل، یعنی بہت مشکل الفاظ میں لکھی جاتی تھی اور بہت زیادہ بوجھل تھی۔ بوجھل کا مطلب یعنی بھاری انسان محسوس کرتا تھا۔ انہوں نے ایسی زبان استعمال کی جسے عام لوگ بھی سمجھ سکے۔ تو میر امن نے جب دیکھا کہ اردو نثر میں بہت زیادہ مشکل الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں، تو انہوں نے کیا کیا، ایسی زبان استعمال کی جسے ہر ایک انسان، ہر ایک قسم کے لوگ جو ہے وہ آسانی سے سمجھ پائیں۔ نمبر 2 دہلی کی عکاسی۔ دہلی کی عکاسی، میر امن نے داستان کے لبادے میں دہلی کے روزمرہ محاورات اور وہاں کی تہذیب کو محفوظ کر لیا۔ تو میر امن نے داستانوں کے لبادے میں، ٹھیک ہے، اللبادے کیا ہوتا ہے، یعنی کسی چیز کی ظاہری شکل، ٹھیک ہے۔ تو میر امن نے داستانوں کے لبادے میں دہلی کے جو روزمرہ حالات تھے یا دہلی کے لوگ جو محاورات کا استعمال کرتے تھے اپنی زبان کے اندر، اور وہاں کی تہذیب یعنی وہاں کا رسم، وہاں کی رواج کو انہوں نے محفوظ کر لیا۔ نمبر 3 ہمارا ہے جدید نثر کا آغاز۔ تو سر سید احمد خان نے اعتراف کیا تھا، یعنی سر سید احمد خان نے یہ تسلیم کیا تھا کہ میر امن کی باغ و بہار نے اردو نثر میں وہ تبدیلی پیدا کی جس کی وجہ سے بعد میں جدید اردو ادب کی بنیاد پڑی۔ تو اس کے بعد آخر پر وفات ہے میر امن کی۔ اردو کے اس عظیم محسن نے 1808 عیسوی میں کلکتہ میں وفات پائی۔ تو بچوں یہ تھی میر امن کی حالات زندگی۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔